नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। सही बुखारी जिल्द अव्वल हदीस नंबर 21। अहले ईमान का आमाल में एक दूसरे से ज़्यादा होने का बयान। अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जन्नत जाने वाले जन्नत में और दोज़ख वाले दोज़ख में दाखिल हो जाएंगे, इसके बाद अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाएगा कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान हो उसको दोज़ख से निकाल लो। बस वो दोज़ख से निकाले जाएंगे और वो जल कर स्याह हो चुके होंगे। फिर वो नहरे हया या नहरे हयात में डाले जाएंगे, तब वो तरोताज़ा हो जाएंगे जिस तरह दाना तरोताज़गी के साथ पानी के साथ उगता है। ऐ शख्स, क्या तूने नहीं देखा कि दाना कैसा सब्ज कोम्पल जर्दी माइल निकलता है। अहले ईमान का अमाल में एक दूसरे से ज़्यादा होना। हदीस नंबर 22 में बयान है कि मोहम्मद बिन अबैदुल्लाह, इब्राहिम बिन साद, सालेह इब्ने शहाब, अबू अमामा बिन सहल बिन हनीफ, अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं सोने की हालत में था। मैंने ये ख्वाब देखा कि लोग मेरे सामने पेश किए जाते हैं और उनके बदन पर कमीज़ है। बाज़ की कमीज़ तो सिर्फ पस्तानों तक ही है और बाज़ उनसे नीचे है। और उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मेरे आगे पेश किए गए और उनके बदन के ऊपर जो कमीज़ थी वो इतना नीचे है कि वो इसको खींचते हुए चलते हैं। सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने इससे क्या तबीर ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी ताबीर दीन है। सही बुखारी जिल्द अव्वल हदीस नंबर 23 में है कि हया ईमान का जूस है। हया ईमान का जूस है। ईमान की 60 से कुछ ऊपर शाखें हैं और इनमें से हया भी एक है। हया ईमान का जूस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा किसी इंसारी सहाबा के पास से गुजरे और उनको देखा कि वो अपने बेटे को हया के बारे में नसीहत कर रहे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हया के बारे में इसको नसीहत करना छोड़ दो, इसलिए कि हया ईमान में से है। हया ईमान का जुज़ है। सही बुखारी जिल्द अव्वल हदीस नंबर 24 में अल्लाह ताला कहते हैं, अल्लाह ताला का कौल है कि अगर वो तौबा कर ले और नमाज पढ़ने लगे और ज़कात दे तो इनके कत्ल का अमल तर्क कर दो। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे ये हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से उस वक़्त तक जंग करूं जब तक वो इस बात की गवाही न देने लगे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और ये कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, और नमाज पढ़ने लगे और ज़कात दे। बस जब ये काम करने लगे तो मुझसे इनकी जानो माल महफूज हो जाएंगे। इसके अलावा इस सज़ा के जो इस्लाम ने किसी जुर्म ने इन पर मुकर्रर कर दी है, उनका हिसाब किताब अल्लाह के ज़िम्मा है। सही बुखारी जिल्द अव्वल हदीस नंबर 25। बाज़ का कौल है कि ईमान अमल है, जिसकी दलील ये आयत है, वतिलकल जन्नत, तर्जमा, और ये जन्नत है जिसके तुम वारिस बनाए गए, इसके ओस जो तुम किया करते थे, उन कामों के बदले जो तुम दुनिया में किया करते थे। और चंद अहले इल्म ने अल्लाह ताला के कौल फवरब्बुका लनसअलन्नहुम अजमाइन अम्मा कानू यामलून के बारे में कहा है कि इससे मुराद ला इलाहा इल्लल्लाह कहना है। और अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इसके मसल अमल करने वालों को अमल करना चाहिए। अबू हरीरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि कौन सा अमल अफजल है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला और उसके रसूल पर ईमान लाना। और फिर पूछा गया कि फिर कौन सा अमल अफजल है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ اللہ تعالیٰ کے راہ میں جہاد کرنا۔ جب پھر پوچھا گیا کہ اس کے بعد کون سا عمل افضل ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حج مبرور، مقبول حج۔ صحیح بخاری جلد اول حدیث نمبر 26۔ اگر کوئی شخص صدقے دل سے اسلام نہ لایا ہو بلکہ کسی کے زبردستی مسلمان کر لینے سے یا قتل کے خوف سے مسلمان ہو گیا تو وہ شخص مومن نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ دیہاتی عرب کہتے ہیں آمنا، ہم ایمان لائے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دو کہ تم ایمان نہیں لے، پس کہو آمنا نہ کہو، پس آمنا نہ کہو لیکن اسلمنا کہو، ہم اسلام لائے۔ اگر کوئی سچ مچ میں اسلام لایا ہو تو وہ مومن ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ دین اسلام ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین مقبول اسلام ہی ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ لوگوں کو مال دیا اور سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسے شخص کو چھوڑ دیا کہ اسے مال نہیں دیا جو مجھے سب سے اچھا معلوم ہوتا تھا۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا وجہ ہے کہ آپ نے فلاں شخص سے اعراض کیا؟ اللہ کی قسم میں اسے مومن سمجھتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اسے مومن سمجھتے ہو؟ تو میں تھوڑی دیر سکوت خاموش ہو گیا، پھر کچھ مجھے اس شخص کے بارے میں معلوم تھا، جو کچھ بھی اس نے مجھے مجبور کر دیا۔ میں نے پھر وہی بات کی، یعنی یہ کہا کہ یہ وجہ ہے کہ آپ نے فلاں شخص سے اعراض کیا، کہ کیا وجہ ہے آپ نے فلاں شخص سے اعراض کیا؟ اللہ کی قسم میں اسے مومن جانتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مومن جانتی ہو یا پھر مسلم؟ میں کچھ دیر خاموش رہا، بالآخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں ایک شخص کو اس خوف سے کہیں ایسا نہ ہو اگر اس کو نہ دیا جائے تو وہ کافر ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کو آگ میں سرنگوں نہ ڈال دے دیتا ہوں، اللہ کا دوسرا شخص مجھے اس سے زیادہ محبوب ہوتا ہے، اس کو نہیں دیتا کیونکہ اس کی نسبت ایسا خیال نہیں ہوتا۔ صحیح بخاری جلد اول حدیث نمبر 27۔ اسلام کا رواج دنیا اسلام میں داخل ہے، اور عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ 3 باتوں کو جس شخص نے جمع کر لیا یقیناً اس نے ایمان کے تمام شعبوں کو جمع کر لیا۔ اپنی ذات کے مقابلے میں انصاف کرنا، تمام لوگوں کو آشنا ہوں یا غیر آشنا، جاننے والے ہوں یا غیر جاننے والے، سلام کرنا اور تنگ دستی کے وقت خرچ کرنا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا اسلام بہتر ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگوں کو کھانا کھلاؤ جسے جانتے ہو اور جسے نہ جانتے ہو سب کو سلام کرو۔ صدق اللہ العظیم۔